निगरां हुकूमत का रात के अंधेरे में अवाम पर एक बार फिर महंगी बिजली का वार। बिजली 7 रुपए 6 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। सार्फिन से 66 अरब रुपए इजाफी वसूली की जाएगी। बिजली जनवरी की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में महंगी की गई। नेपरा ने बिजली की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इजाफी वसूलियां मार्च के बिल्स में वसूल की जाएंगी। 7 रुपए 55 पैसे बिजली महंगी कर ਦਿੱਤੀ ਆ। ਸਾਡਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੰਦੇ ਅਸੀਂ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਮਿਲਦੀ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਖਾਣੇ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰੀਏ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਕਰੀਏ। ਗੈਸ ਦੇ ਬਿੱਲ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਉਲਟਾ ਸਾਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬੋਝ ਦੇ ਥੱਲੇ ਦਵਾਤਾ। बिजली की कीमत में एक बार फिर इजाफा होने पर मजदूर तिलमिला उठे। एहतजाज करते हुए फैसला वापस लेने का मुतालबा। एक मजदूर ने कहा 2 माह से बिजली का बिल अदा नहीं कर सका, कर्ज लेकर बिजली का बिल अदा करने पर मजबूर हैं। दिहाड़ी लगती नहीं, बच्चों के लिए राशन कहां से लाएं, गैस और बिजली के बिल कैसे अदा करें। उधर चिन्यूट के बुकला भी बिजली की कीमत में इजाफे पर सरापा एहतजाज। डिस्ट्रिक्ट बार ने कीमत में हालिया इजाफा मुस्तरद कर दिया। आवाम पहले ही जुल्म और सितम की चक्की में पीस रही है, तो इस सूरत में ये बिजली का इंतहाई ज़्यादा इजाफा करना ये बहुत बड़ा जुल्म और जो है वो ज़्यादती आवाम के साथ। बिजली की हालिया कीमतों में इजाफा किया गया, इसको वापस लिया जाएगा। अगर ये अपने फैसला वापस नहीं लिया तो आवाम जो है वो सड़कों पर इस फैसले के खिलाफ अपना भरपूर एहतजाज करेगा। 7 रुपये 6 पैसे महंगी कर दी गई है, जिससे तकरीबन 66 अरब रुपए का जो बोझ है वो आवाम पर पड़ेगा। पाकिस्तान की आवाम और ताजर बरादरी इस इजाफे को मुस्तरद करती है। लोगों के पास अब सख्त नहीं है कि वो ना बिजली का बिल दे सकते हैं, ना गैस का बिल दे सकते हैं। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी बिजली की कीमतों में इजाफे पर चीख उठी। फैसले को ताजिरों ने जालिमाना कदम करार दिया। कहा, हालात यही हो चुके हैं कि लोग अब अपने घरों की चीजें बेचकर बिल अदा कर रहे हैं। ऐसे में बिजली मजीद महंगा करना नाकाबिले बर्दाश्त है। जहां के छोटे ताजिरों ने फैसला जुल्म करार दिया, वापस लेने का मुतालबा। मेरी छोटी सी दुकान है, तो 100 के करीब यूनिट जलता है मेरा, तो बिल आता है 7000 का। अब जो 7 रुपये बढ़ाए हैं ना इन्होंने, ये तो और भी जुल्म है। हाँ जी, ना हम मतलब पहले भी बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं, गाहक से पैसे मांगते हैं, गाहक पैसे नहीं देता, वो पुराने रेटों पे है। बिजली वाले रोजाना रेट बढ़ाते हैं। महंगी बिजली ने आवाम के साथ इंडस्ट्री का भी बेड़ा गर्क करके रख दिया। इंडस्ट्री की तरक्की को ब्रेक लगते ही बेरोजगारी का तूफान तेज हो गया। इंडस्ट्री के लिए बिजली नाकाबिले हद तक महंगी, इस्तेमाल बिजली से ज्यादा कैपेसिटी चार्जेस की वसूली। इंडस्ट्री मालिकान कहते हैं एनर्जी मामलात को ठीक ना किया गया तो मुकम्मल बंदिश वाहिद हल होगा। टोबा में यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन की जानिब से फ्लोर मिलों को आटे के 9 करोड़ रुपए अदा न किए जा सके। जिला के 51 यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की फराहमी रोक दी गई। शहरी आटे के हसूल के लिए ख्वार। फ्लोर मिल्स मालिकान ने कहा, रकम की अदायगी तक आटा सप्लाई नहीं कर सकते। काफ़ी दिन हो गया, काफ़ी चिर हो गया, आटा आउंदा ही नहीं। असीं एडी दूरों आउंदे आ, जदों आटे का पुछदे आटा नहीं मिलता, असीं खाली घर नहीं चले जाते। हमारा ये मुतालबा है कि दूर दराज से आते हैं आटे के लिए, सस्ता आटा लेने के लिए, लेकिन यहाँ पे काफ़ी देर होगी, आ ही नहीं रहा। हमारा हुकूमत से मुतालबा है कि यहाँ पे आटा भिजवाएं। फैसलाबाद की खवातीन मरियम नवाज के वजीर आला बनने पर खुश। कहा, हमें उम्मीद है कि मरियम नवाज हम गरीबों के लिए जरूर कुछ करेंगी। मरियम नवाज खवातीन को मुस्तहकम करने के लिए मुफ्त तालीम और उन्हें हुनरमंद बनाने के लिए इक़दाम करें। जंग के अवाम ने मजीद तरक्याती काम शुरू कराने का मुतालबा कर दिया। टोबा के अवाम की नौ मुंतखब वजीर आला पंजाब को मुबारकबाद पेश। कहा, पंजाब की पहली खातून वजीर आला मरियम नवाज से उनको बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता हैं। चिन्यूट की खवातीन ने गैस, बिजली, पेट्रोल सस्ता और महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा कर दिया। मैं ये
مطالبہ کرتا ہوں مریم نواز صاحبہ سے، بچوں کے جو باہر ہیں اسکول نہیں جا سکتے ان کو کچھ سہولیات دیں تاکہ وہ اپنا جو تعلیمی نظام ہے وہ جاری رکھ سکیں۔ مریم نواز کو پہلی بطور خاتون وزیر اعلیٰ بننے پر مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور میں ان سے یہی اپیل کرنا چاہتی ہوں کہ محکمہ صحت کے حوالے سے جو جنگ میں اتنی سہولیات کی فقدان ہے کہ وہ ان سہولیات کو وہ ہمیں دیں۔ مریم نواز صاحبہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ کل جب انہوں نے پہلی اسپیچ اپنی کی تو اس میں انہوں نے خواتین کو بہت زیادہ امپورٹنس دی، خواتین کے لیے الگ ٹرانسپورٹس، ان کے لیے ہاسٹل، اور اس کے علاوہ خواتین کی امپاورمنٹ کے لیے انہوں نے بلا سود قرضے اور جابس کی فراہمی کی بات کی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے جو کل خواتین کی امپاورمنٹ کے لیے وعدے کیے ہیں وہ اپنے وعدوں کی ضرور پاسداری کریں گے۔ انتخابی نتائج پر شک و شبہات ختم کرنے کی ایک اور کوشش، تانگیا والا کے NA97 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی شروع۔ دوبارہ گنتی گورنمنٹ ٹیکنیکل ہائی اسکول فیصل آباد میں کی جا رہی۔ پہلے نتیجے کے مطابق آزاد امیدوار سعد اللہ بلوچ فاتح قرار پائے تھے۔ دوبارہ گنتی پر تحریک انصاف کا تحفظات کا اظہار۔ صوبائی ڈپٹی جنرل سیکرٹری یاسر بلوچ نے کہا، دھاندلی کے ذریعے عوامی مینڈیٹ چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فیصل آباد کے شہری علاقوں میں 33 گورنمنٹ سٹی ڈسپنسری سے ڈاکٹرز کی 37 سیٹیں ختم کرنے پر ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن میدان میں آ گئی۔ حکومت پنجاب سے ڈاکٹرز کی بحالی کا مطالبہ کر دیا، جبکہ دوسری صورت میں مطالبہ منظور نہ ہوا تو احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا۔ ڈاکٹر کی سیٹ اگر آپ نے وارش کی، وہاں پہ سیکورٹی گارڈ جو وارڈ بوائے ہیں یا وارڈ سینٹری ورکر ہے، کیا وہ ان ڈسپینسری کو چلائیں گے؟ یہ وہ ڈسپینسری تھی گنجان آباد علاقوں میں تھی جن سے ٹیچنگ ہاسپٹل میں یا نیئر بائی کو THQs میں جانا لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتا تھا، اور یہ بڑے ہمارے ڈاکٹرز ڈیڈیکیٹڈ ہیں، یہ کام کر رہے تھے دن رات وہاں پہ، اور لوگوں کو فری آف کاسٹ جو ہے فیسلٹیز پرووائڈ کر رہے تھے، اور علاقہ بھی بہت زیادہ خوش تھا۔ کل بھی ہمارا ایک راؤنڈ ہو چکا ہے سیکرٹری صاحب کے ساتھ میٹنگ کا، ایک آج یا کل آنے والے دن کے پرسوں متوقع ہے، اس کے بعد ہم لائحہ عمل طے کریں گے، ہم روڈوں پہ آئیں گے یا ہم کام بند کریں گے۔ اب واسا کو ہر ماہ بجلی کا بل دینا ہوگا، عدم ادائیگیوں پر آن لائن کنیکشن منقطع ہوں گے۔ فیسکو نے واسا دفاتر کو AMI میٹرز لگا دیے، میٹرز کی آن لائن ریڈنگ لے لی گئی۔ فیسکو ہیڈ کوارٹرز نے واسا عدم ادائیگیوں پر آن لائن کنیکشن منقطع کرنے کی ہدایات جاری کر دی۔ جنگ پولیس کا امن و امان یقینی بنانے کے لیے اہم اقدام۔ DPO راشد ہدایت نے خاندانی دشمنی کا شکار کھیسی اور بلوچ برادری کے درمیان صلح کرا دی۔ 4 سال قبل شروع ہونے والی درینہ دشمنی میں 8 افراد موت کے گھاٹ اتر چکے۔ SP انویسٹیگیشن جاوید اقبال نے دونوں فریقین کے مابین پولیس الائنس میں صلح کرائی۔ قتل کے تمام مقدمات میں ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ کروڑوں روپے کے فنڈ سے تیار ہونے والے سیپس لائٹ بند ہونے سے غیر فعال ہو گئی۔ تھانہ سول لائن میں صبح 9 بجے سے لائٹ بند، سسٹم جواب دے گیا۔ لائٹ کا متبادل بندوبست نہ ہونے سے فرنٹ ڈیسک کا IT سسٹم بھی بند۔ شہری فرنٹ ڈیسک پر درخواست جمع کرانے سے قاصر، بجلی کی بندش سے تمام دفاتر کی ورکنگ بھی ٹھپ ہو کر رہ گئی۔